किसी ने पूछा मुझे जिंदगी का सबक दें। फरमाया जिंदगी का सबक यह है जब फारिग हुआ कर अदालत जाके बैठा कर कचहरी में, और जब फुर्सत मिली किसी तबीब के पास, मुआलिज के पास, डॉक्टर हकीम के पास जाके बैठा कर, और जब फुर्सत मिले किसी अल्लाह वाले के पास जाके बैठा कर। कहा 3 नसीहतें की हैं, इन तीनों का राज भी बता दें। कहा अदालत कचहरी में जाके बैठेगा तो एहसास होगा कि मुझे जिंदगी में एतदाल दरगुजर करना चाहिए। अगर एतदाल दरगुजर न किया सारी उम्र मुकदमात में लग जाएगी। और अगर तबीब के पास, मुआलिज के पास जाके बैठेगा तो पता चलेगा मुझे ग़िज़ाओं में अपनी जिंदगी में एतदाल करनी चाहिए। अगर मैंने एतदाल न किया तो फिर मैं डॉक्टरों, हकीमों, मुआलिज के चक्कर लगाऊंगा। जो कि शेख ने फरमाया ग़िज़ाओं में एतदाल। और कहा कि आप अल्लाह वालों की, फरमाया अल्लाह वालों की सोहबत ऐसी है जैसे इतर की दुकान है। इतर की दुकान में चलो इतर नहीं मिलेगा, खुशबू मिलेगी। लोहार की दुकान में आग नहीं मिलेगी तो चिंगारियां जरूर मिल जाएंगी। अपने आप को अल्लाह वालों के साथ जोड़े रख, कुनू मास सादिकीन, और अल्लाह वालों के साथ अपने आप को हवाले किए रख, चाहे तबीयत में आए ना आए, समझ आए ना आए, मिजाज साथ दे ना दे, इंसानी मिजाज में कोई चीज हो या ना हो, अपने आप को अल्लाह वालों के हवाले किए रख देना है। और तवज्जो ध्यान दे के ना फिर बाबा जी की तरह उसकी रहमत के वास्ते दे दे के मांगना है। और इंशाअल्लाह जिंदगी में इज्जत, बरकत, रिज़्क़, मसाइल का हल। आप तस्बीह खाने में जो मसाइल लेके आए हैं और अल्लाह की बंदियां जो मसाइल लेके आए हैं, और पूरी दुनिया में जितने लोग नेक बंदियां बंदे बैठे हैं उनके जो मसाइल हैं उसकी रहमत से हल होंगे इंशाअल्लाह, उसकी रहमत से हल होंगे। अल्लाह हमें सच्ची जिंदगी की सच्ची रहमतें अता फरमाएगा और इंशाअल्लाह उसके वादे हैं। तो माइक नहीं लगाया मुझे, तो सामने करते हैं, मैं तो भूल गया है? मुझे क्या पता माइक लगाना था। मैं तो मज़ामीन में गुम होता हूं, मैं मस्त सरशार हो जाऊं, मुझे क्या पता। हाँ, अल्लाह पाक हमें सच्चे जज्बे अता फरमाए। तो पूरा रमजान ऐसे गुजारेंगे ना इंशाअल्लाह। हाँ, ये अंदर वाला जो कहेगा जा छोड़ छोड़, इतनी पढ़ के निकल जा, आज पढ़ ली कोई बात नहीं, उधर किनारे में बैठ जा, बातें कर, तफसीर कर, उसे का छोड़, सारी उम्र अपनी मानी है, अब उसकी रहमत को तलाश करूं, उसकी रहमत को तलाश करके फिर रहमत के वास्ते दूं और रहमत के वास्ते दे के अपने मसले हल करवाऊं। वो ये पीर बैठा है ना, जो ये पीर भी उसकी रहमत का मोहताज है, उसकी अताओं का मोहताज है। मेरा दर खाली है, आप आते हैं, मैं कहता हूं आका मेरा दर खाली, तेरा भरा हुआ। मेरे पास आए थे, मेरे पास है क्या, ना मैं सोनी ना दौलत पल्ले, क्यों कर यार मनावा हो, ये दुख सानू हर दम रासी, रोती ही मर जावा हो। मेरे पास क्या है, उसकी रहमत, उसका रहम, उसकी अता, उसकी शफकत से सारे काम हो जाते हैं। मुझे सहल हो गई मंजिलें कि खिज़ां के रुख भी बदल गए। खिज़ां के रुख, हर वक्त खिज़ां ही खिज़ां है, तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग राह के भी चल गए। लोगों के राहों के चराग बुझ जाते हैं, जब से तेरी रहमत आई है मेरी तो राहों के चराग भी चल गए। रमजान में इनफिरादी तौर पे बाद लोग 125 मरतबा सूरत रहमान पढ़ते रहते हैं पूरे रमजान में। मुबारक अमल है। इसका हदिया 75 रुपए से 75,000 तक है, जितना इसका हदिया आखिर में दे दीजिएगा, इसका हदिया है। और दूसरी चीज ये है, तरावी के 2 अमल के दौरान, 2 रकतों के दरमियान जो दुआएं मांगे कबूल होती हैं। मैं हर साल कुछ न कुछ अमल बताता हूं। मेरे इस साल का अमल सिर्फ इस्तिग़फ़ार है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, या
استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ اللہ پاک کہتا ہے عبادت کر کے پھر توبہ کرتا ہے۔ یہ کیسا عجیب آدمی ہے، عبادت کر کے پھر ندامت کرتا ہے، عبادت کر کے پھر جھک جاتا ہے، عبادت کر کے ناز نہیں آ رہا، نیاز آ رہا ہے۔ پھر اس پہ اللہ پتہ کیا فیصلہ کرتا ہے؟ ایک چھوٹا سا واقعہ سنو۔ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے نا کعبہ عبادت کر کے نا ندامت کی تھی، کیا؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ یہ ربنا تقبل منا پہ ساری ندامت ہے، مولا یہ تیری مہربانی ہے، یہ ساری ہماری خدمت تیرے کعبے کی تعمیر، بس تو قبول کر لے۔ اللہ پاک نے فرمایا اچھا لوگوں کو پھراؤں گا، پھرا پھرا کے مست و سرشار کر دوں گا۔ ایک دیوانہ یہ سچا دیکھا ہوا واقعہ ہے، اس نے طواف شروع کیا، ظہر ہو گئی طواف کر رہا ہے، اس نے کہا طواف کب ختم ہوگا؟ انہیں کتنے کیا؟ کہہ رہے میں نے فجر سے ظہر طواف کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا طواف کا تو 7 چکر ہوتے ہیں، طواف ختم ہو جاتا ہے۔ کہہ رہے ہمیں کیا پتا۔ اللہ لوگوں کو ایسے دیوانہ کر دیتا۔ صرف اس ندامت پہ استغفار پڑھیں 2 رکعتوں کے درمیان، 4 رکعتوں کے درمیان جو دعائیں مانگیں استغفار ضرور کریں۔ یہ وہ لمحے ہیں دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ یہ وہ لمحے ہیں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو ان لمحات کو اللہ کی بارگاہ میں قبول کریں۔ اور دوسرا، آپ صلاۃ کن فیکون ہر دفعہ اس کا عرض کیا جاتا ہے، اور ہمارا جو عمل ہو رہا اللہم اغفر لی والا، اس عمل میں طاقت بڑھائیں، اس عمل میں توجہ بڑھائیں۔ اور نفل میں نے دیے ہوئے ہیں، 12 رکعت والا عمل ہے، اس دفعہ وہ چلے گا 12 رکعت والا عمل کا نفل۔ دن میں کوئی ایسا وقت ہو اللہ اور بندہ ہو، اس کو پڑھیں، ڈوب کے پڑھیں۔ اگر دن میں 2 دفعہ پڑھ سکے ٹھیک، ورنہ 1 دفعہ پڑھیں۔ اور یا وہاب والا عمل مسلسل ہو رہا، اور ہمارے مسلسل سارا دن 2 دسترخوان لگیں گے تسبیح خانے میں، ایک روحانی دسترخوان، ایک جسمانی دسترخوان۔ آج آپ کے روحانی جسمانی دسترخوان کا پورا نظام بنا، سحری میں یہ ہوگا، یہ بہترین ہوگا۔ میں نے آج ایک واقعہ بھی سنایا ہے، وہ واقعہ آج سنایا تھا، وہ چائے والا کل سنایا، وہ بھی سنا دو۔ ایک سفر تھا ایسے، تو ایک پٹھان ناراض ہو گیا، سخت ناراض ہو گیا۔ تم کیا لوگ یارا، تم کیا کرتا ہے تم؟ بس وہ میری ہمارے ایک مخلص تھے، اور جلدی کرتے چائے بناؤ، چائے بناؤ، جلدی کرو۔ تم چھوڑو، وہ پرانا بابا تھا کوئی، چائے بناؤ، کڑک چائے بناؤ، چائے بناؤ۔ انہوں نے بھائی خان سے بات سنو، تم ہم دوستوں کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، چلے جاؤ، پر یاد رکھو تم مہمان نواز ہے، کسی کا مہمان نہیں، چائے پی کے جانا ہے۔ چائے بنائی، چائے پیالی پینا، دماغ ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا یارا تم یہ چائے پہلے پلا دیتے تو میں کیوں پیالی، چائے تم پہلے پلا دیتا، بس ہمارا جھگڑا ختم ہو گیا۔ میرا دماغ نا یوں ہوتا ہے۔ میں نے باقاعدہ آج چائے کا اسپیشل بندہ بلایا ہے، اور اس سے میں نے کہا چائے بنانی ہے، لسی نہیں بنانی، دودھ چائے کھانے افطاری اللہ ہی کھلاتا ہے، آپ کی مہربانی ہے۔ حدیث میں آتا ہے نہ کھائیں لوگ لیکن متقی، ایسے لوگ جو عبادت کرنے والے ہوں، اگر وہ تیرا لنگر کھا جائے، اس سے بڑی سعادت کیا ہے، اس سے بڑی سعادت کیا۔ اللہ پاک ہماری ان ساری محنتوں کو اخلاص بھی عطا کرے اور قبولیت بھی عطا کرے۔ آج ہمارا نقش کا عمل بھی ہے، اور آپ کو علم ہے یہ نقش پہ تھوڑا سا یہ عمل میں آپ کو بتاؤں ہر سال ہوتا ہے، آپ کے پاس نقش ہمارا جو ہے یہ عمل ہے، جو ہے دیکھیں
یہ حروف تہجی ہیں ہمارے 28. اس میں پہلا حرف الف ہے. ذرا غور سے سنیے گا. ہر سال یہ عمل ہوتا ہے اور جو بھی ملا ہے وہ کہتا ہے میں جو حاجت لکھتا ہوں قبول ہوتی ہے. میں ہر سال الف کے لکھتے ہوئے، الف ہے اس کے خانے میں اپنی حاجت لکھیں گے اور یہ پورے رمضان میں ہمارا یہ عمل چلے گا. پورے رمضان میں الف کا جو نقش ہے اس میں حاجت لکھیں گے، اپنی کوئی حاجتیں لکھیں گے، چند لکھ دیں گے، بعد میں زیادہ لکھیں، پھر اس نقش کو علیحدہ کر کے باہر مٹکا پڑا ہے اس مٹکے میں ڈال دیں گے. پھر میں نے اس پہ عمل کرنا ہے. پھر ان سارے کاغذوں کو، نقوش کو ہم پھر پاک جگہ دفن کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے الف لکھتے ہوئے الف ہی پڑھنا ہے. ہر سال وظائف ہوتے ہیں پڑھتے ہوئے. اور یہ تصور کرنا ہے، ذرا غور سے تصور سنیے گا. یہ تصور کرنا ہے کہ اللہ پورے قرآن میں جتنی بھی الف ہیں، کل نہ مجھے بتائیے گا پورے قرآن میں ہر کی تعداد، با کتنے ہیں، تا کتنے ہیں، سا، جیم، ہا، خا، تا، پورے قرآن میں کتنے الف ہیں. پورے قرآن میں ان سارے الف کی تاثیر کیا ہے، ان سارے الف کی طاقت کیا ہے، ان سارے الف کا کمال کیا ہے. غور سے سنیں. یہ سارا قرآن انہی الف با سے مل کے تو بنا ہے. سمجھ نہیں آئی؟ سارا قرآن الف با سے تو مل کے بنا ہے. اور سارے میرے کملی والے کے فرمان اور ساری مسنون دعائیں اور سارے وظیفے کس سے مل کے بنے ہیں؟ بولے الف با سے مل کے بنے. یہ ساری چیزیں الف با سے مل کے بنی ہیں. اگر آپ صرف الف کہیں گے، ہر حرف کی ایک تاثیر ہے، ہر حرف کی ایک طاقت ہے، ہر حرف کا ایک کمال ہے، ہر حرف کی ایک حیرت انگیز دنیا ہے. اگر آپ یہ حرف پڑھیں گے صرف الف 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 اور اس کو پڑھتے ہوئے دل ہی دل میں اپنی حاجت، اپنی مراد اس کاغذ پہ لکھیں گے، اللہ پاک کی بارگاہ میں یہ حروف حاضر ہوتے ہیں. یا اللہ، ہم حرف اللہ کا کلام، حرف قرآن کا کلام، الف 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 کملی والے کا کلام، چونکہ عربی ہے، ساری عربی ہے. اور عربی زبان جنت کی زبان، عربی قبر کی زبان، عربی اللہ کی زبان، عربی کملی والے کی زبان، عربی قرآن کی زبان. یہ الف ساری جنت کی زبان، اللہ کی زبان. تو الف کو کہتے ہوئے ہم نے چند لمحوں کے لیے یہ لکھنا ہے. لکھنا شروع کریں اور اپنے اس آج ہم نے، اور جس کے پاس قلم نہیں وہ انگلی سے لکھتے، فی الحال انگلی سے لکھے اپنی حاجت. لکھنا نہیں جانتا نا تو حاجت انگلی پھیرتے ہوئے اپنی حاجت، میرے رب دل کے سارے چشموں کو جانتا ہے، میرے رب دل کی ساری دنیا کو جانتا ہے، میرے رب دل کی ساری آوازوں کو جانتا ہے. تو جو لکھنا چاہتے ہیں، جانتے ہیں، وہ لکھنا شروع کریں اس خانے کے اندر اپنی چاہت، اپنی حاجت. ایک عمل دوں گا، جو بندہ ہر وضو کے بعد جو بندہ سورۃ انا انزلنا پڑھے گا اس کا چشمہ اتر جائے گا، اس کی نظر تیز ہوگی، اس کی آنکھ میں چمک ہوگی، اس کا دماغ روشن ہوگا اور اس کو نظر بد نہیں لگے گی. ہر وضو کے بعد ایک بار سورۃ انا انزلنا، ایک بار سورۃ قدر. سوچیں یہ عمل اگر روزے کے ساتھ ہوگا اس کی تاثیر کتنی بڑھ جائے گی. فرمایا روزے کے ساتھ عمل کی طاقت 70 گنا بڑھ جاتی ہے اور روزے کے ساتھ عمل کی طاقت 70 گنا کثیر ہو جاتی ہے. آپ جب یہ پڑھیں گے تو یہ آپ ایک دفعہ سورۃ انا انزلنا نہیں پڑھ رہے، آپ یہ 70 100 70 ہزار 70 لاکھ دفعہ پڑھ رہے. کیوں؟ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. وہ کریم شہنشاہ ہے، بڑھا دے اپنی برکتیں، عدد اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، قبضہ قدرت میں. یہ عمل میں آپ کو آج کے تیسرے روزے کی برکت سے دے رہا ہوں. سورۃ انا انزلنا، سورۃ قدر ہر وضو کے بعد ضرور پڑھیں. اچھا صرف یہ رمضان کے لیے نہیں ہے، یہ رمضان کے بعد بھی اس کو مستقل پڑھیے. رمضان میں ابتدا کر لیں اور میں جس عمل کی ابتدا رمضان میں ہوتی ہے اس کی برکتیں سارا سال رہتی ہیں، اس کی خیریں سارا سال رہتی ہیں، اس کی عطائیں سارا سال رہتی ہیں.
ज़रूर करेंगे, बहुत फ़ायदा होगा, बहुत नफ़ा होगा। और फिर कहूँगा, रोज़े में अपने जिस्म की फिटनेस, अपने जिस्म की सेहतमंदी का ख्याल रखिएगा। कहीं रोज़ेदार हो कि हमें गोलियां खानी पड़ जाएं, रोज़ेदार हो कि हमें दवाइयां खानी पड़ जाएं, तो फिर मालूम यह हुआ कि हमारा कसूर है। एहतियात बहुत ज़रूरी है और इंशाल्लाह हम करेंगे। और ये सूरत इन्ना अंज़लना का अमल, और फिर याद दहानी कराऊंगा, 7 सलाम का अमल नहीं भूलेंगे, और वो हमने छठे रोजे तक चलाना है, और बहुत ताकतवर अमल है। और जिन्होंने नहीं सुना तो वो दूसरे रोजे की रिकॉर्डिंग में सुन लेंगे, और जरूर सुनेंगे। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा रोजा, सुभान अल्लाह। अच्छा, एक चीज आपने महसूस की कि 2 रोजों ने मुझे एक ज़हन में खौफ होता है कि मैं खाऊंगा नहीं तो क्या होगा, बेहोश हो जाऊंगा, मर जाऊंगा, फिर मुंह से झाग होगी, फिर निढाल हो जाऊंगा, फिर शुगर लेवल कम हो जाएगा। तो पूरी साइंस तो बता रही है कि शुगर वालों के लिए रोज़ा तो ऐसे है कि बंदा सारे के सारे इंसुलिन के इंजेक्शन, बल्कि कोई लेटेस्ट कोई अगर दवा है तो उससे ज़्यादा रोज़ों का फ़ायदा है। रोज़ा तो ऐसे है। तारीख के एक बहुत बड़े बंदे ने एक बात कही थी। उसने कहा, जितने लोग जंगों में मरे हैं, जंग अजीम अव्वल है, दोम है, और इससे पीछे जंगे हैं, ऐसे ऐसे लोग आते रहे जिन्होंने खोपड़ियों के पहाड़ बनाए, मीनार बनाए, इंसान इतने मारे। बड़ी अजीब बात कही। जितने लोग जंगों से नहीं मरे, उतना लोग खा के मरे, खा के मरे। अल्लाह पाक हमारे कमली वाले को जज़ाए खैर अता फरमाए, मेरे आका कमली वाले को, कि उनकी बरकत से हमें रोजे मिले, और रोजों में कुछ फाका थोड़ा सा मिल गया। पूरी दुनिया में जितने भी मरे हैं, खा के मरे हैं। कोई ऐसा नहीं मरा कि फाकों से, नहीं, खा के ज्यादा मरे हैं। वो एक बहुत बड़े मौलिज हैं, वो बैठे थे, उनके पास मरीजों की लाइन लगी हुई थी। तो एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर उनके पास है, तो कहने लगे, ये सब किस मर्ज के मरीज हैं, ये सब किस मर्ज के मरीज हैं? उनसे कहा कि ये सब खाने के मरीज हैं। बिल्कुल सादा से लफ्जों में यही लफ्ज कहा, ये सब खाने के मरीज, और किसी मर्ज के मरीज नहीं। रोजे में एहतियात। अब हमने एहतियात क्या करनी है? इफ्तारी कैसी कर रहे कि ऐसी इफ्तारी कर रहे कि असर तक खट्टे डिगार आते रहे, और असर तक हमारा बोझ हो, और असर तक महसूस हो कि हमने कोई सिरप पीना है, कोई पक्की खानी है, कोई कैप्सूल खाना है, कोई शाशा, और मगरिब के बाद फिर बोझ बढ़ जाए। मेरी दरखास्त है, इफ्तार और सहर एहतियात में तब होगा जब हमें एहसास हो कि हमने भूखा रहना है, हमने रोजा रखना है, हम रोजेदार हैं, तब एहतियात। अगर एहतियात न हुआ, हमारा बोझ बढ़ जाएगा, हमारा वजन बढ़ जाएगा। मेरे पास बेशुमार लोग ऐसे आए हैं जिनका खुद रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में शुगर बढ़ गई, रोजा भी है, कोलेस्ट्रोल, यूरिया, फला फला बढ़ गया, और रोजे में ब्लड प्रेशर बढ़ गया। वो खाया ही इतना ज्यादा था। अच्छा, खाने की 2 कैफियतें हैं, एक खौफ का खाना है, एक शौक का खाना है। आप कहेंगे खौफ का क्या खाना है, इतना खा लूं, सारा दिन कैसे गुजारूंगा, खाता जा रहा है, खाता जा रहा है। एक खौफ होता है, ज़हन में सवार होता है कि सारा दिन भूखा रहना है, ये खौफ का खाना है। और एक शौक का खाना। एक साहब थे यहाँ लाहौर में, तो वो खा रहे थे, अजानें हो गई, फिर एक सख्त गर्मी में निहारी खा रहे थे, पसीना पसीना थे, फिर इतना बड़ा कटोरा ठंडे पानी का पी रहे थे। तो एक बाबा जी बैठे थे, कह रहे, दुनिया में कोई है जो इस बंदे को रोक सके कि अब इफ्तारी सही खत्म हो गई है। शौक का, उनका शौक का खाना था। एक खौफ का खाना है, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं कैसे होगा, और सारा दिन कैसे गुजरेगा। मेरी दरखास्त है, आप पहले वजन कर लीजिए, और आखिरी रमजान को वजन कीजिए। ये बहुत जरूरी है। क्या रोजा फिटनेस का नाम है, रोजा सेहत का नाम है, रोजा तंदुरुस्ती का नाम है? क्या हम रोजे के नाम पे तंदुरुस्त हो रहे हैं या बीमार हो रहे हैं? और दस्तरखान में क्या चुन रहे हैं? दस्तरखान पे हमारा इंतखाब क्या है? कौन से खाने हैं?
जो बीमारी है। यानी समोसे पकोड़े तो हमने समझा कि शायद ये दस्तरखान और रोजे का हिस्सा है। हैरत अंगेज बात है और दुख होता है, दुख होता है। तली हुई चीजें ये दस्तरखान का हिस्सा है, दुख होता है। अच्छा, एक और चीज भी है कि हमने अपनी रूहानी फिटनेस का भी ख्याल रखना है। फरमाया जो वुजू के बाद, हर वुजू के बाद एक बार सूरत इन्ना अंजलना पड़ता है। आज के तीसरे रोजे का तोहफा दे रहा हूं आपको, लेकिन पहले वजाहत कर दूं कि मैंने दूसरे रोजे से छठे रोजे तक आपको 7 सलाम का एक अमल दिया है, और जिन्होंने नहीं सुना उसके कमालात, उसकी बरकतें दूसरे रोजे की हमारी जो ये रिकॉर्डिंग है इसमें जरूर सुन लीजिए, इसमें जरूर सुन लीजिए। अच्छा, वो जरूर सुनेंगे आप 7 सलाम, उसकी बरकत वो आपकी अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है और वो हमारी छठे रोजे तक चलेगी। एक अमल दूंगा, जो बंदा हर वुजू के बाद जो बंदा सूरत इन्ना अंजलना पढ़ेगा उसका चश्मा उतर जाएगा, उसकी नजर तेज होगी, उसकी आंख में चमक होगी, उसका दिमाग रोशन होगा और उसको नजर बद नहीं लगेगी। हर वुजू के बाद एक बार सूरत इन्ना अंजलना, एक बार सूरत कद्र। सोचें ये अमल अगर रोजे के साथ होगा इसकी तासीर कितनी बढ़ जाएगी। फरमाया रोजे के साथ अमल की ताकत 70 गुना बढ़ जाती है और रोजे के साथ अमल की ताकत 70 गुना कसीर हो जाती है। आप जब ये पढ़ेंगे तो ये आप एक दफा सूरत इन्ना अंजलना नहीं पढ़ रहे, आप ये 70, 100, 70,000, 70 लाख दफा पढ़ रहे। क्यों? वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। वो करीम शहनशाह है, बढ़ा दे अपनी बरकतें, अदद उसके हाथ में सब कुछ है, कब्जा कुदरत में। ये अमल मैं आपको आज के तीसरे रोजे की बरकत से दे रहा हूं। सूरत इन्ना अंजलना, सूरत कद्र हर वुजू के बाद जरूर पढ़ें। अच्छा, सिर्फ ये रमजान के लिए नहीं है, ये रमजान के बाद भी इसको मुस्तकिल पढ़िए और रमजान में इब्तदा कर लें। और मैं जिस अमल की इब्तदा रमजान में होती है उसकी बरकतें सारा साल रहती हैं, उसकी खैरें सारा साल रहती हैं, उसकी अताएं सारा साल रहती हैं। जरूर करेंगे, बहुत फायदा होगा, बहुत नफा होगा। और फिर कहूंगा रोजे में अपने जिस्म की फिटनेस, अपने जिस्म की सेहतमंदी का ख्याल रखिएगा। कहीं रोजेदार हो के हमें गोलियां खानी पड़ जाएं, रोजेदार हो के हमें दवाइयां खानी पड़ जाएं, तो फिर मालूम यह हुआ क्योंकि हमारा कसूर है। एहतियात बहुत जरूरी है और इंशाल्लाह हम करेंगे। और ये सूरत इन्ना अंज़लना का अमल, और फिर याद दहानी कराऊंगा 7 सलाम का अमल नहीं भूलेंगे, और वो हमने छठे रोजे तक चलाना है और बहुत ताकतवर अमल है। और जिन्होंने नहीं सुना तो वो दूसरे रोजे की रिकॉर्डिंग में सुन लेंगे और जरूर सुनेंगे। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा रोजा, सुभान अल्लाह। अच्छा, एक चीज आपने महसूस की कि 2 रोजों ने मुझे एक ज़हन में खौफ होता है कि मैं खाऊंगा नहीं तो क्या होगा, बेहोश हो जाऊंगा, मर जाऊंगा, फिर मुंह से झाग होगी, फिर निढाल हो जाऊंगा, फिर शुगर लेवल कम हो जाएगा। तो पूरी साइंस तो बता रही है कि शुगर वालों के लिए रोजा तो ऐसे है कि बंदा सारे के सारे इंसुलिन के इंजेक्शन, बल्कि कोई लेटेस्ट कोई अगर दवा है तो उससे ज्यादा रोजों का फायदा है। रोजा तो ऐसे है। तारीख के एक बहुत बड़े बंदे ने एक बात कही थी। उसने कहा जितने लोग जंगों में मरे हैं, जंग अजीम अव्वल है, दोम है और इससे पीछे जंगे हैं, ऐसे ऐसे लोग आते रहे जिन्होंने खोपड़ियों के पहाड़ बनाए, मीनार बनाए, इंसान इतने मारे। बड़ी अजीब बात कही। जितने लोग जंगों से नहीं मरे उतने लोग खा के मरे, खा के मरे। अल्लाह पाक हमारे कमली वाले को जज़ाए खैर अता फरमाए, मेरे आका कमली वाले को, कि उनकी बरकत से हमें रोजे मिले और रोजों में कुछ फाका थोड़ा सा मिल गया। पूरी दुनिया में जितने भी मरे हैं खा के मरे हैं। कोई ऐसा नहीं मरा कि फाकों से, नहीं, खा के ज्यादा मरे हैं। वो एक बहुत बड़े मौलिज हैं, वो बैठे थे, उनके पास मरीजों की लाइन लगी हुई थी। तो एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर उनके पास है, तो कहने लगे ये सब किस मर्ज के मरीज हैं, ये सब किस मर्ज के मरीज हैं। उनसे कहा कि ये सब खाने के मरीज हैं। बिल्कुल सादा से लफ्जों में यही लफ्ज कहा,
ये सब खाने के मरीज और किसी मर्ज के मरीज नहीं। रोजे में एहतियात। अब हमने एहतियात क्या करनी है? इफ्तारी कैसी कर रहे कि ऐसी इफ्तारी कर रहे कि असर तक खट्टे डिगार आते रहे और असर तक हमारा बोझ हो और असर तक महसूस हो कि हमने कोई सिरप पीना है, कोई फक्की खानी है, कोई कैप्सूल खाना है, कोई शाशा, और मगरिब के बाद फिर बोझ बढ़ जाए। मेरी दरखास्त है, इफ्तार और सेहर एहतियात में तब होगा जब हमें एहसास हो कि हमने भूखा रहना है, हमने रोजा रखना है, हम रोजेदार हैं, तब एहतियात। अगर एहतियात न हुआ हमारा बोझ बढ़ जाएगा, हमारा वजन बढ़ जाएगा। मेरे पास बेशुमार लोग ऐसे आए हैं जिनका खुद रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में शुगर बढ़ गई, रोजा भी है, कोलेस्ट्रोल, यूरिया, फला फला बढ़ गया और रोजे में ब्लड प्रेशर बढ़ गया। वो खाया ही इतना ज्यादा था। अच्छा, खाने की दो कैफियतें हैं, एक खौफ का खाना है, एक शौक का खाना है। आप कहेंगे खौफ का क्या खाना है, इतना खा लूं सारा दिन कैसे गुजारूंगा, खाता जा रहा है खाता जा रहा है। एक खौफ होता है, ज़हन में सवार होता है कि सारा दिन भूखा रहना है, ये खौफ का खाना है। और एक शौक का खाना, एक साहब थे यहाँ लाहौर में, तो वो खा रहे थे, अजानें हो गई, फिर एक सख्त गर्मी में निहारी खा रहे थे, पसीना पसीना थे, फिर इतना बड़ा कटोरा ठंडे पानी का पी रहे थे। तो एक बाबा जी बैठे थे, कह रहे दुनिया में कोई है जो इस बंदे को रोक सके कि अब इफ्तारी सहरी खत्म हो गई है। शौक का, उनका शौक का खाना था। एक खौफ का खाना है, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं कैसे होगा और सारा दिन कैसे गुजरेगा। मेरी दरखास्त है, आप पहले वजन कर लीजिए और आखिरी रमजान को वजन कीजिए, ये बहुत जरूरी है। क्या रोजा फिटनेस का नाम है, रोजा सेहत का नाम है, रोजा तंदुरुस्ती का नाम है? क्या हम रोजे के नाम पे तंदुरुस्त हो रहे हैं या बीमार हो रहे हैं? और दस्तरखान में क्या चुन रहे हैं? दस्तरखान पे हमारा इंतखाब क्या है, कौन से खाने हैं? जो बीमारी है, यानी समोसे पकोड़े तो हमने समझा कि शायद ये दस्तरखान और रोजे का हिस्सा है। हैरत अंगेज बात है और दुख होता है, दुख होता है। तली हुई चीजें ये दस्तरखान का हिस्सा है, दुख होता है। अच्छा, एक और चीज भी है कि हमने अपनी रूहानी फिटनेस का भी ख्याल रखना है। फरमाया जो वुजू के बाद, हर वुजू के बाद एक बार सूरत इन्ना अंजलना पड़ता है। आज के तीसरे रोजे का तोहफा दे रहा हूं आपको, लेकिन पहले वजाहत कर दूं कि मैंने दूसरे रोजे से छठे रोजे तक आपको 7 सलाम का एक अमल दिया है, और जिन्होंने नहीं सुना उसके कमालात, उसकी बरकतें दूसरे रोजे की हमारी जो ये रिकॉर्डिंग है, इसमें जरूर सुन लीजिए, इसमें जरूर सुन लीजिए। अच्छा, वो जरूर सुनेंगे आप 7 सलाम, उसकी बरकत वो आपकी अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है और वो हमारी छठे रोजे तक चलेगी। एक अमल दूंगा, जो बंदा हर वजू के बाद जो बंदा सूरत इन्ना अंजलना पढ़ेगा, उसका चश्मा उतर जाएगा, उसकी नजर तेज होगी, उसकी आंख में चमक होगी, उसका दिमाग रोशन होगा और उसको नजर बद नहीं लगेगी। हर वजू के बाद एक बार सूरत इन्ना अंजलना, एक बार सूरत कद्र। सोचें ये अमल अगर रोजे के साथ होगा, इसकी तासीर कितनी बढ़ जाएगी। फरमाया रोजे के साथ अमल की ताकत 70 गुना बढ़ जाती है और रोजे के साथ अमल की ताकत 70 गुना कसीर हो जाती है। आप जब ये पढ़ेंगे तो ये आप एक दफा सूरत इन्ना अंजलना नहीं पढ़ रहे, आप ये 70, 100, 70,000, 70 लाख दफा पढ़ रहे। क्यों? वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। वो करीम शहनशाह है, बढ़ा दे अपनी बरकतें, अदद उसके हाथ में सब कुछ है, कब्जा कुदरत। ये अमल मैं आपको आज के तीसरे रोजे की बरकत से दे रहा हूं। सूरत इन्ना अंजलना, सूरत कद्र हर वजू के बाद जरूर पढ़ें। अच्छा, सिर्फ ये रमजान के लिए नहीं है, ये रमजान के बाद भी इसको मुस्तकिल पढ़िए और रमजान में इब्तदा कर लें। और मैं जिस अमल की इब्तदा रमजान में होती है, उसकी बरकतें सारा साल रहती हैं, उसकी खैरें सारा साल रहती हैं, उसकी अताएं सारा साल रहती हैं। जरूर करेंगे, बहुत फायदा होगा, बहुत नफा होगा। और फिर कहूंगा, रोजे में अपने जिस्म की फिटनेस, अपने जिस्म की सेहतमंदी का ख्याल रखिएगा। कहीं रोजेदार हो कि हमें गोलियां खानी पड़ जाएं, रोजेदार हो कि हमें दवाइयां खानी पड़ जाएं, तो फिर मालूम यह हुआ कि हमारा कसूर है। एहतियात बहुत जरूरी है और इंशाल्लाह हम करेंगे। और ये सूरत इन्ना अंज़लना का अमल
اور پھر یاد دہانی کراؤں گا، 7 سلام کا عمل نہیں بھولیں گے، اور وہ ہم نے چھٹے روزے تک چلانا ہے، اور بہت طاقتور عمل ہے، اور جنہوں نے نہیں سنا تو وہ دوسرے روزے کی ریکارڈنگ میں سن لیں گے، اور ضرور سنیں گے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تیسرا روزہ، سبحان اللہ، روزے میں احتیاط۔ اب ہم نے احتیاط کیا کرنی ہے؟ افطاری کیسی کر رہے کہ ایسی افطاری کر رہے کہ عصر تک کھٹے ڈگار آتے رہیں، اور عصر تک ہمارا بوجھ ہو، اور عصر تک محسوس ہو کہ ہم نے کوئی سیرپ پینا ہے، کوئی پھکی کھانی ہے، کوئی کیپسول کھانا ہے، کوئی شاشا، اور مغرب کے بعد پھر بوجھ پڑ جائے۔ میری درخواست ہے، افطار اور سحر احتیاط میں تب ہوگا جب ہمیں احساس ہو کہ ہم نے بھوکا رہنا ہے، ہم نے روزہ رکھنا ہے، ہم روزے دار ہیں، تب احتیاط۔ اگر احتیاط نہ ہوا ہمارا بوجھ بڑھ جائے گا، ہمارا وزن بڑھ جائے گا۔ میرے پاس بے شمار لوگ ایسے آئے ہیں جن کا خود روزے میں وزن بڑھ گیا، روزے میں وزن بڑھ گیا، روزے میں شوگر بڑھ گئی، روزہ بھی ہے، کولیسٹرول، یوریا، فلاں فلاں بڑھ گیا، اور روزے میں بلڈ پریشر بڑھ گیا۔ وہ کھایا ہی اتنا زیادہ تھا۔ اچھا، کھانے کی 2 کیفیتیں ہیں، ایک خوف کا کھانا ہے، ایک شوق کا کھانا ہے۔ آپ کہیں گے خوف کا کیا کھانا ہے؟ اتنا کھا لوں سارا دن کیسے گزاروں گا، کھاتا جا رہا ہے کھاتا جا رہا ہے۔ ایک خوف ہوتا ہے، ذہن میں سوار ہوتا ہے کہ سارا دن بھوکا رہنا ہے، یہ خوف کا کھانا ہے۔ اور ایک شوق کا کھانا، ایک صاحب تھے یہاں لاہور میں، تو وہ کھا رہے تھے، اذانیں ہو گئیں، پھر ایک سخت گرمی میں نہاری کھا رہے تھے، پسینہ پسینہ تھے، پھر اتنا بڑا کٹورا ٹھنڈے پانی کا پی رہے تھے۔ تو ایک بابا جی بیٹھے تھے، کہہ رہے دنیا میں کوئی ہے جو اس بندے کو روک سکے کہ اب افطاری سحری ختم ہو گئی ہے۔ شوق کا، ان کا شوق کا کھانا تھا، ایک خوف کا کھانا ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا، پتہ نہیں کیسے ہوگا، اور سارا دن کیسے گزرے گا۔ میری ایک درخواست ہے، آپ پہلے وزن کر لیجئے اور آخری رمضان کو وزن کیجئے، یہ بہت ضروری ہے۔ کیا روزہ فٹنس کا نام ہے؟ روزہ صحت کا نام ہے؟ روزہ تندرستی کا نام ہے؟ کیا ہم روزے کے نام پہ تندرست ہو رہے ہیں یا بیمار ہو رہے ہیں؟ اور دسترخوان میں کیا چن رہے ہیں؟ دسترخوان پہ ہمارا انتخاب کیا ہے؟ کون سے کھانے ہیں؟ جو بیماری ہے، یعنی سموسے پکوڑے تو ہم نے سمجھا کہ شاید یہ دسترخوان اور روزے کا حصہ ہیں۔ حیرت انگیز بات ہے، اور دکھ ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے۔ تلی ہوئی چیزیں یہ دسترخوان کا حصہ ہیں، دکھ ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور چیز بھی ہے کہ ہم نے اپنی روحانی فٹنس کا بھی خیال رکھنا ہے۔ فرمایا جو وضو کے بعد، ہر وضو کے بعد ایک بار سورت انا انزلنا پڑتا ہے۔ آج کے تیسرے روزے کا تحفہ دے رہا ہوں آپ کو، لیکن پہلے وضاحت کر دوں کہ میں نے دوسرے روزے سے چھٹے روزے تک آپ کو 7 سلام کا ایک عمل دیا ہے، اور جنہوں نے نہیں سنا اس کے کمالات، اس کی برکتیں دوسرے روزے کی ہماری جو یہ ریکارڈنگ ہے اس میں ضرور سن لیجیے، اس میں ضرور سن لیجیے۔ اچھا، وہ ضرور سنیں گے آپ، 7 سلام، اس کی برکات وہ آپ کی الحمدللہ چل رہی ہے، اور وہ ہماری چھٹے روزے تک چلے گی۔ ایک عمل دوں گا، جو بندہ ہر وضو کے بعد جو بندہ سورت انا انزلنا پڑھے گا، اس کا چشمہ اتر جائے گا، اس کی نظر تیز ہوگی، اس کی آنکھ میں چمک ہوگی، اس کا دماغ روشن ہوگا، اور اس کو نظر بد نہیں لگے گی۔ ہر وضو کے بعد ایک بار سورت انا انزلنا، ایک بار سورت قدر، سوچیں یہ عمل اگر روزے کے ساتھ ہوگا اس کی تاثیر کتنی بڑھ جائے گی۔ فرمایا روزے کے ساتھ عمل کی طاقت 70 گنا بڑھ جاتی ہے، اور روزے کے ساتھ عمل کی طاقت 70 گنا کثیر ہو جاتی ہے۔ آپ جب یہ پڑھیں گے تو یہ آپ ایک دفعہ سورت انا انزلنا نہیں پڑھ رہے، آپ یہ 70 100 70 ہزار 70 لاکھ دفعہ پڑھ رہے۔ کیوں؟ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم، وہ کریم شہنشاہ ہے، بڑھا دے اپنی برکتیں، عدد اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، قبضہ قدرت میں۔ یہ عمل میں آپ کو آج کے تیسرے روزے کی برکت سے دے رہا ہوں۔ سورت انا انزلنا، سورت قدر ہر وضو کے بعد ضرور پڑھیں۔ اچھا، صرف یہ رمضان کے لیے نہیں ہے، یہ رمضان کے بعد بھی اس کو مستقل پڑھیے، اور رمضان میں ابتدا کر لیں۔ اور میں جس عمل کی ابتدا رمضان میں ہوتی ہے اس کی برکتیں سارا سال رہتی ہیں، اس کی خیریں سارا سال رہتی ہیں، اس کی عطائیں سارا سال رہتی ہیں۔ ضرور کریں گے، بہت فائدہ ہوگا، بہت نفع ہوگا،
और फिर कहूंगा रोजे में अपने जिस्म की फिटनेस, अपने जिस्म की सेहतमंदी का ख्याल रखिएगा। कहीं रोजेदार हो कि हमें गोलियां खानी पड़ जाएं, रोजेदार हो कि हमें दवाइयां खानी पड़ जाएं, तो फिर मालूम यह हुआ कि कोई हमारा कसूर है। एहतियात बहुत जरूरी है और इंशाल्लाह हम करेंगे। और ये सूरत इन्ना अंज़लना का अमल, और फिर याद दहानी कराऊंगा, 7 सलाम का अमल नहीं भूलेंगे, और वो हमने छठे रोजे तक चलाना है और बहुत ताकतवर अमल है। और जिन्होंने नहीं सुना तो वो दूसरे रोजे की रिकॉर्डिंग में सुन लेंगे और जरूर सुनेंगे। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा रोजा, सुभान अल्लाह। अच्छा, एक चीज आपने महसूस की कि 2 रोजों ने मुझे एक ज़हन में खौफ होता है कि मैं खाऊंगा नहीं तो क्या होगा, बेहोश हो जाऊंगा, मर जाऊंगा, फिर मुंह से झाग होगी, फिर निढाल हो जाऊंगा, फिर शुगर लेवल कम हो जाएगा। तो पूरी साइंस तो बता रही है कि शुगर वालों के लिए रोजा तो ऐसे है कि बंदा सारे के सारे इंसुलिन के इंजेक्शन, बल्कि कोई लेटेस्ट कोई अगर दवा है तो उससे ज्यादा रोजों का फायदा है। रोजा तो ऐसे है। तारीख के एक बहुत बड़े बंदे ने एक बात कही थी। उसने कहा, जितने लोग जंगों में मरे हैं, जंग अजीम अव्वल है, दोम है, और इससे पीछे जंगे हैं, ऐसे ऐसे लोग आते रहे जिन्होंने खोपड़ियों के पहाड़ बनाए, मीनार बनाए, इंसान इतने मारे। बड़ी अजीब बात कही। जितने लोग जंगों से नहीं मरे उतना लोग खा के मरे, खा के मरे। अल्लाह पाक हमारे कमली वाले को जज़ाए खैर अता फरमाए, मेरे आका कमली वाले को, कि उनकी बरकत से हमें रोजे मिले और रोजों में कुछ फाका थोड़ा सा मिल गया। पूरी दुनिया में जितने भी मरे हैं खा के मरे हैं, कोई ऐसा नहीं मरा कि फाकों से, नहीं, खा के ज्यादा मरे हैं। वो एक बहुत बड़े मौलिज हैं, वो बैठे थे, उनके पास मरीजों की लाइन लगी हुई थी। तो एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर उनके पास है, तो कहने लगे, ये सब किस मर्ज के मरीज हैं, ये सब किस मर्ज के मरीज हैं? उनसे कहा कि ये सब खाने के मरीज हैं। बिल्कुल सादा से लफ्जों में यही लफ्ज कहा, ये सब खाने के मरीज और किसी मर्ज के मरीज नहीं। रोजे में एहतियात। अब हमने एहतियात क्या करनी है? इफ्तारी कैसी कर रहे कि ऐसी इफ्तारी कर रहे कि असर तक खट्टे डिगार आते रहे और असर तक हमारा बोझ हो और असर तक महसूस हो कि हमने कोई सिरप पीना है, कोई फक्की खानी है, कोई कैप्सूल खाना है, कोई शाशा, और मगरिब के बाद फिर बोझ बढ़ जाए। मेरी दरखास्त है, इफ्तार और सेहर एहतियात में तब होगा जब हमें एहसास हो कि हमने भूखा रहना है, हमने रोजा रखना है, हम रोजेदार हैं, तब एहतियात। अगर एहतियात न हुआ हमारा बोझ बढ़ जाएगा, हमारा वजन बढ़ जाएगा। मेरे पास बेशुमार लोग ऐसे आए हैं जिनका खुद रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में शुगर बढ़ गई, रोजा भी है, कोलेस्ट्रोल, यूरिया, फला फला बढ़ गया, और रोजे में ब्लड प्रेशर बढ़ गया। वो खाया ही इतना ज्यादा था। अच्छा, खाने की 2 कैफियतें हैं, एक खौफ का खाना है, एक शौक का खाना है। आप कहेंगे खौफ का क्या खाना है, इतना खा लूं सारा दिन कैसे गुजारूंगा, खाता जा रहा है, खाता जा रहा है। एक खौफ होता है, ज़हन में सवार होता है कि सारा दिन भूखा रहना है, ये खौफ का खाना है। और एक शौक का खाना, एक साहब थे यहाँ लाहौर में, तो वो खा रहे थे, अजानें हो गई, फिर एक सख्त गर्मी में निहारी खा रहे थे, पसीना पसीना थे, फिर इतना बड़ा कटोरा ठंडे पानी का पी रहे थे। तो एक बाबा जी बैठे थे, कह रहे दुनिया में कोई है जो इस बंदे को रोक सके कि अब इफ्तारी सहरी खत्म हो गई है। शौक का, उनका शौक का खाना था। एक खौफ का खाना है, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं कैसे होगा, और सारा दिन कैसे गुजरेगा। मेरी दरखास्त है, आप पहले वजन कर लीजिए और आखिरी रमजान को वजन कीजिए, ये बहुत जरूरी है। क्या रोजा फिटनेस का नाम है, रोजा सेहत का नाम है, रोजा तंदुरुस्ती का नाम है? क्या हम रोजे के नाम पे तंदुरुस्त हो रहे हैं या बीमार हो रहे हैं? और दस्तरखान में क्या चुन रहे हैं? दस्तरखान पे हमारा इंतखाब क्या है? कौन से खाने हैं? जो बीमारी है
یعنی سموسے پکوڑے تو ہم نے سمجھا کہ شاید یہ دسترخوان اور روزے کا حصہ ہیں. حیرت انگیز بات ہے. اور دکھ ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے. تلی ہوئی چیزیں یہ دسترخوان کا حصہ ہیں, دکھ ہوتا ہے. اچھا, ایک اور چیز بھی ہے کہ ہم نے اپنی روحانی فٹنس کا بھی خیال رکھنا ہے. فرمایا جو وضو کے بعد, ہر وضو کے بعد ایک بار سورت انا انزلنا پڑتا ہے. آج کے تیسرے روزے کا تحفہ دے رہا ہوں آپ کو, لیکن پہلے وضاحت کر دوں کہ میں نے دوسرے روزے سے چھٹے روزے تک آپ کو 7 سلام کا ایک عمل دیا ہے, اور جنہوں نے نہیں سنا اس کے کمالات, اس کی برکتیں دوسرے روزے کی ہماری جو یہ ریکارڈنگ ہے اس میں ضرور سن لیجئے, اس میں ضرور سن لیجئے. اچھا, وہ ضرور سنیں گے آپ 7 سلام, اس کی برکات وہ آپ کی الحمدللہ چل رہی ہے اور وہ ہماری چھٹے روزے تک چلے گی. ایک عمل دوں گا, جو بندہ ہر وضو کے بعد جو بندہ سورت انا انزلنا پڑھے گا اس کا چشمہ اتر جائے گا, اس کی نظر تیز ہوگی, اس کی آنکھ میں چمک ہوگی, اس کا دماغ روشن ہوگا اور اس کو نظر بد نہیں لگے گی. ہر وضو کے بعد ایک بار سورت انا انزلنا, ایک بار سورت قدر. سوچیں یہ عمل اگر روزے کے ساتھ ہوگا اس کی تاثیر کتنی بڑھ جائے گی. فرمایا روزے کے ساتھ عمل کی طاقت 70 گنا بڑھ جاتی ہے, اور روزے کے ساتھ عمل کی طاقت 70 گنا کثیر ہو جاتی ہے. آپ جب یہ پڑھیں گے تو یہ آپ ایک دفعہ سورت انا انزلنا نہیں پڑھ رہے, آپ یہ 70 100 70 ہزار 70 لاکھ دفعہ پڑھ رہے. کیوں؟ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. وہ کریم شہنشاہ ہے, بڑھا دے اپنی برکتیں, عدد اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, قبضہ قدرت. یہ عمل میں آپ کو آج کے تیسرے روزے کی برکت سے دے رہا ہوں. سورت انا انزلنا, سورت قدر ہر وضو کے بعد ضرور پڑھیں. اچھا, صرف یہ رمضان کے لیے نہیں ہے, یہ رمضان کے بعد بھی اس کو مستقل پڑھیے, اور رمضان میں ابتدا کر لیں. اور میں جس عمل کی ابتدا رمضان میں ہوتی ہے اس کی برکتیں سارا سال رہتی ہیں, اس کی خیریں سارا سال رہتی ہیں, اس کی عطائیں سارا سال رہتی ہیں. ضرور کریں گے, بہت فائدہ ہوگا, بہت نفع ہوگا. اور پھر کہوں گا روزے میں اپنے جسم کی فٹنس, اپنے جسم کی صحت مندی کا خیال رکھیے گا. کہیں روزے دار ہو کے ہمیں گولیاں کھانی پڑ جائیں, روزے دار ہو کے ہمیں دوائیاں کھانی پڑ جائیں, تو پھر معلوم یہ ہوا کہ ہمارا قصور ہے. احتیاط بہت ضروری ہے, اور انشاءاللہ ہم کریں گے. اور یہ سورت انا انزلنا کا عمل, اور پھر یاد دہانی کراؤں گا 7 سلام کا عمل نہیں بھولیں گے, اور وہ ہم نے چھٹے روزے تک چلانا ہے, اور بہت طاقتور عمل ہے. اور جنہوں نے نہیں سنا تو وہ دوسرے روزے کی ریکارڈنگ میں سن لیں گے, اور ضرور سنیں گے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیسرا روزہ, سبحان اللہ. اچھا, ایک چیز آپ نے محسوس کی کہ 2 روزوں نے مجھے ایک ذہن میں خوف ہوتا ہے کہ میں کھاؤں گا نہیں تو کیا ہوگا, بے ہوش ہو جاؤں گا, مر جاؤں گا, پھر منہ سے جھاگ ہوگی, پھر نڈال ہو جاؤں گا, پھر شوگر لیول کم ہو جائے گا. تو پوری سائنس تو بتا رہی ہے کہ شوگر والوں کے لیے روزہ تو ایسے ہے کہ بندہ سارے کے سارے انسولین کے انجیکشن, بلکہ کوئی لیٹسٹ کوئی اگر دوا ہے تو اس سے زیادہ روزوں کا فائدہ ہے. روزہ تو ایسے ہے. تاریخ کے ایک بہت بڑے بندے نے ایک بات کہی تھی. اس نے کہا جتنے لوگ جنگوں میں مرے ہیں, جنگ عظیم اول ہے, دوم ہے, اور اس سے پیچھے جنگیں ہیں, ایسے ایسے لوگ آتے رہے جنہوں نے کھوپڑیوں کے پہاڑ بنائے, مینار بنائے, انسان اتنے مارے. بڑی عجیب بات کہی. جتنے لوگ جنگوں سے نہیں مرے اتنا لوگ کھا کے مرے, کھا کے مرے. اللہ پاک ہمارے کملی والے کو جزائے خیر عطا فرمائے, میرے آقا کملی والے کو, کہ ان کی برکت سے ہمیں روزے ملے, اور روزوں میں کچھ فاقہ تھوڑا سا مل گیا. پوری دنیا میں جتنے بھی مرے ہیں کھا کے مرے ہیں, کوئی ایسا نہیں مرا کہ فاقوں سے, نہیں, کھا کے زیادہ مرے ہیں. وہ ایک بہت بڑے معالج ہیں, وہ بیٹھے تھے, ان کے پاس مریضوں کی لین لگی ہوئی تھی. تو ایک یونیورسٹی کے وائس چانسلر ان کے پاس ہے, تو کہنے لگے یہ سب کس مرض کے مریض ہیں, یہ سب کس مرض کے مریض ہیں. ان سے کہا کہ یہ سب کھانے کے مریض ہیں. بالکل سادہ سے لفظوں میں یہی لفظ کہا, یہ سب کھانے کے مریض.
और किसी मर्ज के मरीज नहीं। रोजे में एहतियात। अब हमने एहतियात क्या करनी है? इफ्तारी कैसी कर रहे कि ऐसी इफ्तारी कर रहे कि असर तक खट्टे डिगार आते रहे और असर तक हमारा बोझ हो और असर तक महसूस हो कि हमने कोई सिरप पीना है, कोई फक्की खानी है, कोई कैप्सूल खाना है, कोई शाशा, और मगरिब के बाद फिर बोझ बढ़ जाए। मेरी दरखास्त है, इफ्तार और सहर एहतियात में तब होगा जब हमें एहसास हो कि हमने भूखा रहना है, हमने रोजा रखना है, हम रोजेदार हैं, तब एहतियात। अगर एहतियात न हुआ हमारा बोझ बढ़ जाएगा, हमारा वजन बढ़ जाएगा। मेरे पास बेशुमार लोग ऐसे आए हैं जिनका खुद रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में वजन बढ़ गया, रोजे में शुगर बढ़ गई, रोजा भी है, कोलेस्ट्रोल, यूरिया, फला फला बढ़ गया और रोजे में ब्लड प्रेशर बढ़ गया। वो खाया ही इतना ज्यादा था। अच्छा, खाने की दो कैफियतें हैं, एक खौफ का खाना है, एक शौक का खाना है। आप कहेंगे खौफ का क्या खाना है? इतना खा लूं, सारा दिन कैसे गुजारूंगा, खाता जा रहा है, खाता जा रहा है। एक खौफ होता है, ज़हन में सवार होता है कि सारा दिन भूखा रहना है, ये खौफ का खाना है। और एक शौक का खाना। एक साहब थे यहाँ लाहौर में, तो वो खा रहे थे, अजानें हो गई, फिर एक सख्त गर्मी में निहारी खा रहे थे, पसीना पसीना थे, फिर इतना बड़ा कटोरा ठंडे पानी का पी रहे थे। तो एक बाबा जी बैठे थे, कह रहे दुनिया में कोई है जो इस बंदे को रोक सके कि अब इफ्तारी सहरी खत्म हो गई है। उनका शौक का खाना था, एक खौफ का खाना है, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं कैसे होगा और सारा दिन कैसे गुजरेगा। मेरी दरखास्त है, आप पहले वजन कर लीजिए और आखिरी रमजान को वजन कीजिए, ये बहुत जरूरी है। क्या रोजा फिटनेस का नाम है? रोजा सेहत का नाम है? रोजा तंदुरुस्ती का नाम है? क्या हम रोजे के नाम पे तंदुरुस्त हो रहे हैं या बीमार हो रहे हैं? और दस्तरखान में क्या चुन रहे हैं? दस्तरखान पे हमारा इंतखाब क्या है? कौन से खाने हैं? जो बीमारी है, यानी समोसे पकोड़े तो हमने समझा कि शायद ये दस्तरखान और रोजे का हिस्सा है। हैरत अंगेज बात है और दुख होता है, दुख होता है। तली हुई चीजें ये दस्तरखान का हिस्सा है, दुख होता है। अच्छा, एक और चीज भी है कि हमने अपनी रूहानी फिटनेस का भी ख्याल रखना है। फरमाया जो वुजू के बाद, हर वुजू के बाद एक बार सूरत इन्ना अंजलना पड़ता है। आज के तीसरे रोजे का तोहफा दे रहा हूं आपको, लेकिन पहले वजाहत कर दूं कि मैंने दूसरे रोजे से छठे रोजे तक आपको 7 सलाम का एक अमल दिया है, और जिन्होंने नहीं सुना उसके कमालात, उसकी बरकतें दूसरे रोजे की हमारी जो ये रिकॉर्डिंग है, इसमें जरूर सुन लीजिए, इसमें जरूर सुन लीजिए। अच्छा, वो जरूर सुनेंगे आप 7 सलाम, उसकी बरकत वो आपकी अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है और वो हमारी छठे रोजे तक चलेगी। छठा रोजा, 5 रोजों की इबादतें की, दिल ठंडा हुआ, आंखें ठंडी हुई और रूहें मुअत्तर हुई। हमारे 7 सलाम का आखिरी दिन है। जो हमने 7 सलाम दूसरे रोजे से शुरू किए थे, उसका आज आखिरी दिन है। ये 7 सलाम जो आपने पढ़ा, इसका हदिया मैं थोड़ा सा बताऊंगा, इसका हदिया जरूर दीजिएगा। आज के हमारे छठे रोजे में एक अमल बताता हूं और मैं चाहता हूं कि आज वो अमल आप जरूर करें और इस अमल को जिंदगी का हिस्सा बना लें। कोई ऐसी उलझन आए जो आपकी कमर को दोहरा कर चुकी हो, या आप चाहते हैं जिंदगी भर ना आए इंशाअल्लाह, तो फिर आप ऐसा करें, दे मुझे बरकत दे, मुझे रोजगार दे, मुझे उरूज दे, मुझे तवंगरी दे, मुझे खैरें दे, मुझे बरकतें दे, सब बताएं। और ये वो दुआ है क्योंकि फरमाया, सुने गौर से, ये बरकतों का बहुत बड़ा अमल, ये सादतों का बहुत बड़ा अमल जो मैंने आपको छठे रोजे में दिया है। उम्मीद है तवज्जो फरमाएंगे और बहुत तवज्जो करेंगे और इसको जिंदगी का मामूल बना ले तो सादतें भी सादतें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छठा रोजा, 5 रोजों की इबादतें की, दिल ठंडा हुआ, आंखें ठंडी हुई और रूहें मुअत्तर हुई, रूहें मुअत्तर हुई और दिल का सुकून मिला, तबीयत का चैन मिला। और एक बात फिर अर्ज करूंगा कि आज छठा रोजा है और हमारे 7 सलाम का आखिरी दिन है। जो हमने 7 सलाम दूसरे रोजे से शुरू किए थे, उसका आज आखिरी दिन है। 7 सलाम आपने पढ़े,
सलाम ही सलाम आपकी तरफ, रहमतें ही रहमतें आपकी तरफ, सलामतियां ही सलामतियां आपकी तरफ, आपकी नस्लों की तरफ, आपके वजूद की तरफ, आपके घर, आपके कारोबार, आपकी माल दौलत, आपकी जमीनों की तरफ सलामतियां ही सलामतियां, राहतें ही रहमतें, बरकतें ही बरकतें। आपने वो पढ़ा और इंशाअल्लाह फायदा है। एक अर्ज करूंगा, ये 7 सलाम जो आपने पढ़ा, इसका हदिया मैं थोड़ा सा बताऊंगा, इसका हदिया जरूर दीजिएगा। 7 सलाम का हदिया 7 रुपए, 17 रुपए, 27 रुपए, 47 रुपए, 7 की अदद के साथ बढ़ते जाइए। ये किसी जरूरतमंद को आप दे दीजिएगा, घर का हर फर्द, या अगर आप तंगदस्ती में हैं तो सिर्फ 7 रुपए ही काफी हैं सारे घर वालों की तरफ से। इसका हदिया लाजिम है। आज के हमारे छठे रोजे में एक अमल बताता हूं और मैं चाहता हूं कि आज वो अमल आप जरूर करें और इस अमल को जिंदगी का हिस्सा बना लें। कभी भी कोई मुश्किल का तूफान आए, या आप कहते हैं कि मुश्किलात के तूफान आए ही ना, कोई ऐसी परेशानी आए, कोई ऐसी उलझन आए जो आपकी कमर को दोहरा कर चुकी हो, या आप चाहते हैं जिंदगी भर ना आए इंशाअल्लाह, तो फिर आप ऐसा करें, सूरत फातिहा पढ़ें। जब पहुंचे ना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पे, आगे ना पढ़ें, इसको सारा दिन दोहराएं और खूब पढ़ें और खूब पढ़ें और बहुत ज्यादा पढ़ें। असल में ना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का माना यह है कि मौला बंदा तेरा, दर किसी और का। जब भिखारी तेरे दर का हो, जब बंदा तेरे दर का हो, अता फरमा, झोलियां भर, मुझे बच्चे दे, मुझे रिज्क दे, मुझे सेहत दे, मुझे बरकत दे, मुझे रोजगार दे, मुझे उरूज दे, मुझे तवंगरी दे, मुझे खैरें दे, मुझे बरकतें दे, सब अताएं। इय्याका नअबुदु, अगर इबादत तेरी तो दर भी तेरा। मुझे दर दर का मंगता ना बना, मुझे दर दर का कुत्ता और भिखारी मैं नहीं बनना चाहता। ऐ अल्लाह, तेरे दर का मंगता, तेरे दर का भिखारी और तेरा ही दर, दर दर का सवाल ही नहीं। इसका माना यह है, मफहूम यह है जो मैंने अर्ज किया। तो सारा दिन अपने मसाइल, मुश्किलात, उलझनों और परेशानियों का तस्वर करके इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन काम में मसरूफ रहे। वुजू में वुजू पढ़ सकते हैं, हथकार वाल दिल यार वाल पढ़ते रहें, पढ़ते रहें, पढ़ते रहें, पढ़ते रहें। और शाम को जब आप इफ्तार की दुआ करें, या दूसरे दिन भी ये पढ़ सकते हैं, ये तो सारे रमजान में भी कर सकते हैं। जब दुआ करें तो पूरी सूरत पढ़ के, पूरी सूरत पढ़ के फिर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन हाथ उठा के बहुत तकरार से पढ़ें। अपने मसाइल, अपने मकासद, अपनी मुश्किलें, अपनी परेशानियां, अपनी उलझनों का तस्वर करें। फरमाया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये वो दुआ है जो दुआओं पे मोहरें लगवाती है। और ये वो दुआ है क्योंकि फरमाया, सुने गौर से, जो पूरे कुरान में है वो सूरत फातिहा में है, जो सूरत फातिहा में है वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में है। दुआओं पे मोहर लगवाती है। कुछ दुआएं ऐसी हैं जो जमीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहती हैं, लटकी रहती हैं, अटकी रहती हैं। फरमाया ये दुआ उनको भी अर्शों पे ऊपर ले जाती है। ये हैरत अंगेज दुआ आपके छठे रोजे में, जहां आपने छठे रोजे में 7 सलाम का अमल करना है, इख्तितामी अमल है, वहां आपने ये अमल और ये जिंदगी का मामूल भी बना सकते हैं। इसकी तरतीब फिर बताऊं। सुबह 3 दफा दुरूद शरीफ पढ़ें, सूरत फातिहा पढ़ें। जब इस आयत पे पहुंचे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, आगे सूरत फातिहा नहीं पढ़नी। उसके बाद फिर मुसलसल इसको सारा दिन पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। और फिर इफ्तार के वक्त सूरत पूरी करके फिर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का तकरार भी हो, हिचकियां भी हो, आंसू भी हो, सिसकियां भी हो, उसका ध्यान भी हो और उसकी तवज्जो भी हो, और फिर अल्लाह और बंदा हो, और इंशाअल्लाह कबूलियत झोलियों में, उसकी अताएं झोलियों में, उसकी रहमतों से झोलियां भर दे। ये बरकतों का बहुत बड़ा अमल, ये सादतों का बहुत बड़ा अमल जो मैंने आपको छठे रोजे में दिया है। उम्मीद है तवज्जो फरमाएंगे और बहुत तवज्जो करेंगे और इसको जिंदगी का मामूल बना ले। अंदर अपनी चाहत, अपनी हाजत।
الحمدللہ، اللہ مبارک کرے۔ اس کاغذ کو علیحدہ کر کے اس نقش کو جو مٹکا پڑا ہے اس مٹکے میں جو ہے وہ آپ ڈال دیں گے۔ بہت مبارک عمل کیا، بہت سعادت مند عمل کیا، بہت بابرکت عمل کیا، الحمدللہ۔ اور عمل کرتے ہوئے آپ نے الف کا تکرار کیا تھا۔ اب ہم بیٹھ کے تھوڑا سا دل کی گہرائیوں میں الف پڑھیں گے اور تصور یہ کریں گے کہ یا اللہ پورے قرآن میں جہاں جہاں الف ہے اس کی جو تاثیر، طاقت، کمال، اے اللہ وہ ساری ہمیں عطا کر اور اس کی برکت سے ہماری امت کی سب مشکلیں حل کر دے۔ الف الف الف۔ ڈوب کے پڑھیں، دل ہی دل میں الف پڑھیں۔ آپ اونچی آواز میں الف پڑھیں۔ آمین، اللہ برکت عطا فرمائے۔ اب ہمارا اگلا عمل جو ہے وہ تونگری کشکول ہے۔ اس کی رحمت سے کشکول بھر جاتے ہیں۔ بائیں ہاتھ پہ کشکول رکھیں گے اور یہ عمل ہر حالت میں کر سکتے ہیں، اور دائیں ہاتھ سے ہم نے صرف 45 بار پڑھنا ہے، یا قادر ہو یا نافع۔ پہلے غور سے سن لیں، پڑھیں نہیں، پہلے غور سے سن لیں۔ یہ وہ اسم ہے، اگر صرف 45 بار پڑھ لیں، یہ وہ اسم ہے اگر صرف 45 بار پڑھ لیں، یہ وہ اسم ہے اگر صرف 45 بار پڑھ لیں، ناممکن ممکن ہو جاتا ہے۔ آقا کی بارگاہ میں ایک صحابہ ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں برکت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، فقر ہے، تنگ دستی ہے، بیماریاں ہیں، تکلیفیں ہیں، مشکلات ہیں، مسائل ہیں، الجھنیں ہیں، ناکامی ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ ہے، بس گھر میں کچھ نہیں ہے۔ بات کا مفہوم ہے، حضور کی بارگاہ میں، میرے آقا کملی والی کی بارگاہ میں یہ درد پیش کیا، عرض کیا، تو میرے حضور نے فرمایا ہر وقت باوضو رہا کر، بس ہر وقت باوضو رہا کر، بس یہ فرمایا، ہر وقت باوضو رہا کر، بس جو ماننے والا ہوتا ہے نا وہ بال کی کھال نہیں اتارتا، کیا کیوں کیسے نہیں ہوتا، وضاحتیں دلیلیں نہیں ہوتی، بس سن لیا مان لیا ختم۔ ہر وقت باوضو رہا کر۔ یہ بتائیں کائنات کے سب سے بڑی پیر و مرشد تو میرے کملی والے ہیں، جن کے قدموں کی خاکوں سے پیر نکلے، فقیر نکلے، درویش نکلے۔ میں اس عظیم پیر و مرشد کا آج ایک عمل بتاؤں؟ میرے عظیم پیر و مرشد کملی والے نے، میرے آقا کملی والے نے پوری سیرت کی کتابیں اٹھا کے چھان لیں کہ کسی کو حضور نے تھاپڑا دیا اور فرمایا جاؤ تو کامیاب ہے، نہیں، میرے کملی والے نے جو بھی آیا ہے اسے کسی نہ کسی عمل پہ لگایا ہے۔ تھپکی دینا کوئی حرج نہیں، تھپکی دینے سے کوئی گناہ نہیں، لیکن میرے حضور نے ہر آنے والے سائل کو، کوئی دکھوں، کوئی تکلیفوں، کوئی مشکلوں، کوئی پریشانیوں، کوئی الجھنوں، کوئی ناکامیوں، کوئی غربت، کوئی قرضے، میرے حضور نے اسے کسی نہ کسی عمل پہ لگایا، حتیٰ کہ ایک شخص آئے
تو فرمایا گھر کا سب کچھ بیچ کے لیا اور اس کا کلہاڑا لیا اور لکڑی کا دستہ خود ڈال کے دیا. یہ میرے حضور جو سب سے بڑے کائنات کے مرشد اعظم ہیں، حضور نے فرمایا جا باوضو رہا کر، اور اس نے وضو میں رہنا شروع کر دیا. وضو میں رہنا شروع کر دیا. اب میں بتاؤں کہ وضو کے بعد ہوتا کیا ہے. آج ایک راز ہے، اس سے پردہ اٹھتا ہے. رخ سے پردے اٹھے، رخ سے پردے اٹھے، طور جلنے لگا. رخ سے پردے اٹھے، طور جلنے لگا. میرے ساقی کا مجھ پہ کرم ہو گیا. کچھ عرصے کے بعد وہ غلام آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رب نے اتنا دیا ہے، اتنا دیا ہے، رب نے اتنا دیا ہے، اتنا دیا ہے، تو پڑوسیوں کو بھی کھلاتا ہوں، پلاتا ہوں، پھر بھی کم نہیں ہوتا. اب ایک حدیث مبارکہ آپ کو میں سناتا ہوں، میرے حضور کی، میرے آقا کی، پھر آپ کو یہ وضو کا عمل ذرا تفصیل سے سمجھ آئے گا. ایک حضور کی، میرے حضور کا فرمان، میرے آقا کملی وار کا فرمان سناتا ہوں. میرے حضور نے فرمایا، مفہوم ہے، وضو مومن کا ہتھیار ہے. وضو مومن کا ہتھیار ہے. مالی تھے میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ، بڑی عمر پائی، پچھلے سال فوت ہوئے، بلکہ اسی سال، شاید پچھلے سال فوت، 20 میں 21 میں 20 میں فوت ہوئے. ہمارے چونسے کے آموں کے باغات ہیں، تو وہ ایک باغ کو نا پیوند کرتے ہیں. وہ ان کے پاس خاص چاقو ہوتا ہے، ایک شاخ کو تراشتے ہیں، پھر دیسی کی چھاک اس کے ساتھ ملا، اوپر ٹاکیاں باندھ، مٹی کی دھاگے وغیرہ، پھر کچھ عرصے کے بعد وہ دیسی بھی پیوندی بن جاتا ہے. اچھا، وہ میں کھڑا تھا، میں روٹی دینے گیا. وہ حلوہ زیادہ کھاتے تھے، حلوہ بہت کھاتے تھے. تو حلوہ بھرا ہوا تھا، میں حلوہ دینے گیا. ایک بندہ آیا، آکھے واہ صحیح واہ، سبحان اللہ، بڑے عام ہیں، زبردست. انہوں نے کہا یہاں آم آپ باندھ دیتے ہیں؟ اس طرح کا کوئی سوال کیا. اور آم آپ کے ہوتے ہیں یہاں؟ انہوں نے کہا ہاں، رات کو ہتھیارو بندہ ہی ہوندے. ہتھیارو، ہتھیارو یعنی اس کے کان میں ڈال دیا. خیال کرنا، آ کے پودے کاٹ کے نہ لے جانا. پیوند شدہ پودا جو مہنگا بکتا ہے. رات کو ہتھیارو یعنی ایسا بندہ جس کے پاس ہتھیار، اسلحہ، ویپن. ہاں، رات کو ہتھیارو بندہ بھی ہو. جب اس نے سنا، یوں گیا ایک پل میں. جب بندہ باوضو ہوتا ہے وہ ہتھیارو ہوتا ہے. میرے حضور نے فرمایا وضو مومن کا ہتھیار ہے. اب ہوتا کیا ہے؟ یہ جو جناتی شیطانی چیزیں ہیں، کالی قوتیں ہیں، یہ انسان سے ایسی چیزیں چھین لیتی ہیں جو انسان کو پتہ نہیں چلتا. مجھے ایک صاحب نے بتایا، ایک صاحب نے، کہ جیل میں اذیتیں دینے میں ایک اذیت یہ بھی ہے، وہاں کمرے کی مشین لگا کے آکسیجن چھین لیتے ہیں. تو آکسیجن جب چھینتے ہیں پتہ تو کچھ نہیں چلتا. یہ جو حبس ہے نا، حبس جس میں دم گھٹتا ہے، اس میں نظر نہیں آتا، آکسیجن کم ہو جاتی ہے. یوں کھڑکیاں کھولی، یوں دروازے کھولے اور آکسیجن اندر آئی، اور پھر کہتے ہاں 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 اب میری طبیعت ٹھیک ہے. یہ آکسیجن کم ہوتی ہے. اور جس کو ہم حبس کہتے ہیں یا دم گھٹنا کہتے ہیں،